अज़ीज़ तलबा तलबात, हमारा इससे अगला मौजू रहम है। रहम और करम, इसकी जो उर्दू मीनिंग है वो किसी के ऊपर मेहरबानी करना, किसी के ऊपर अनायत करना, ठीक, किसी के ऊपर यानी उसकी हालत के ऊपर तरस खाना है। इससे मेरा जो है वो रहम है। यहाँ पर याद रखें कि रहम करना जो है वो अल्लाह ताला का सिफाती नाम भी है, रहमान और रहीम, और ये अल्लाह ताला की सिफात में है। और इसकी जो कुदरत है वो असल कुदरत जो है वो अल्लाह ताला के नाम से मंसूब है, और वही जो है वो किसी पर रहम करने और किसी पर जो है वो रहमान और रहीम होने का पर कादर है। लेकिन चूँकि हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो उर्फ़ आम में कर रहे हैं, इसका मतलब जो है वो अल्लाह ताला की सिफ़ात में किसी को शरीक ठहराना या उसकी सिफ़ात के साथ बराबरी करना नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने इंसानों को जो पैदा किया है तो उनके अंदर कुछ ऐसे जज्बात भी रखे हैं जो तमाम लोगों के अंदर और इंसानों के अंदर जो है वो अच्छी सिफ्त के तौर पर रखे गए हैं। इनमें एक सिफ्त जो है वो दूसरों के ऊपर करम करना, तरस खाना, उनके ऊपर मेहरबानी करना और उनके ऊपर यानी उनको उनकी ज़ात के ऊपर और उनके हालात के ऊपर जो वो इस तरह का रवैया अख्तियार करना कि ताकि वो उनके लिए बेहतरी और उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, और आसानियाँ पैदा हों तो वो रहम कहलाता है। तो यहाँ पर जो वो उर्दू मीनिंग जो है वो इसके हैं वो अनायत और मेहरबानी के हैं। इसके अलावा हमें अगर किसी बुज़ुर्ग से किसी ने पूछा था कि रहम और करम में क्या फ़र्क है, तो उन्होंने बड़ी प्यारी बात जो वो फरमाई थी कि जो बग़ैर तलब के मिल जाए वो करम है, और जो अल्लाह ताला से मांग कर अल्लाह ताला जब उसे मांगे तो उसके ऊपर जो वो आपको नवाजे, उस वो आपको दे, तो वो उसका करम कहलाता है। तो ये जो है वो अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं, रहमान और रहीम, और ये दोनों रहमान और रहीम है, यानी ये दोनों रहम की जो सिफ़ात हैं वो अल्लाह ताला से मंसूब हैं, और ये अल्लाह ताला जो है वो रहम और रहमान और रहीम है, और वही इन पर कादिर है। यहाँ पर हम जो बात रहम और उसकी करम की कर रहे हैं तो वो जो है वो नरम दिल का नरम होना होता है, माफ़ करना ये, और वक्त रिकत का तकाज़ा, यानी आपको किसी की कोई हालत देख कर आपको उसके ऊपर तरस आ जाए, किसी की कोई परेशानी देख कर, किसी का कोई मसला मसाइल देख कर, किसी को कोई हालात ख़राब देख कर उसके ऊपर जो है ख़ास किस्म का रवैया जिसमें आप उसके ऊपर तरस खाएँ और उसकी मदद करने की कोशिश करें, उसको उन मुश्किल और मसाइल से निकालने की कोशिश करें, उसे रहम और करम के नाम से मंसूब किया जाता है। यहाँ पर जो है वो इंसानों को भी और जो जो हम लोग हैं, हमें भी जो है वो रहम और की हिदायत की गई है कि हमें जो है वो मिसाल के तौर पर जानवरों पर रहम करना और उनके साथ जुल्म ना करना, उनके साथ ज़्यादती ना करना। जैसे अपने यानी किसी जानवर को जो है वो उसको नुकसान पहुंचाने की गर्ज से या उसको तकलीफ़ देने की गर्ज से जो उसको तकलीफ़ पहुंचाना या तकलीफ़ की हालत में देखना जो है वो यानी ऐसा रवैया अख्तियार करना कि जिसमें उसे तकलीफ़ ना हो, उससे बचने रहे, तकलीफ़ पहुंचाने से बचने की कोशिश करना, और ये भी रहम और करम में आता है। मिसाल के तौर पर हम जानवरों को लाते हैं तो उनको अगर हम जो है वो उनकी जो ताकत है उससे ज़्यादा उनके ऊपर बोझ ना ला दें तो ये उनके ऊपर रहम और ये यानी करम के ज़ुमरे में आता है, बजाय इसके कि हम उनके ऊपर जुल्म करें, उनके ऊपर ज़्यादती करें और उनके ऊपर हद से ज़्यादा बोझ डाल दें। तो ये जो है वो हमें जहन में रखना चाहिए कि कोई ऐसा रवैया जिसमें किसी के मसाइब और मुश्किलात को कम करने की कोशिश की जाए, और ये जो वो दिल का एक जज्बा होता है जिसमें आप कोशिश करते हैं कि किसी के ऊपर जो वो कम से कम मुसीबत, कम से कम मशक्क़त पड़े, तो वो जो वो रहम और करम में आता है। और ये जो अच्छे इंसान हैं, अच्छे मोमिनीन की सिफ़ात में आता है कि जब वो किसी को देखते हैं कि उनकी वजह से किसी को तकलीफ़ हो रही है, किसी को दुख पहुंचा है, तो वो उस पर जो वो रहम और करम का मामला फरमाते हैं और कोशिश करते हैं कि वो इस तरह की चीज़ों से बचें। इसके अलावा जो वो रहम मिसाल के तौर पर अगर आप कोई जानवर है वो भूखा है और आप उसको खाना खिलाते हैं और आपको नज़र आता है कि वो प्यासा है कोई जानवर, और इसी तरह कोई परिंदा है वो भूखा है, या कोई ऐसा जो है वो दीगर जानदारों में से कोई ऐसा है जिसके ऊपर आप देख रहे हैं कि वो किसी मशक्क़त में है, किसी तकलीफ़ में है, किसी मुश्किल में है, तो उस पर जो वो करम करना, उसके ऊपर रहम करना, और उसके लिए वो मसाइल और मुश्किलात, उसकी भूख मिटाने की कोशिश करना, उसको पानी पिलाने की कोशिश करना, उसके लिए खुराक का बंदोबस्त करना,
یہ بھی جو ہے وہ رحم اور کرم کی صفات میں سے آتا ہے، اور یہ کسی بھی مومن، کسی بھی اچھے انسان کی جو ہے وہ بنیادی صفت ہوتی ہے کہ وہ اس کے لیے جو ہے وہ دوسروں کے مسائل کو کم کرنے کی کوشش کرے۔ اسی طرح جو ہے ہمیں اپنے طلباء و طالبات میں بھی یہ جذبہ لانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہم کوشش کریں کہ ہماری جو طلباء و طالبات ہیں، ہمارے جو دوست احباب ہیں، ہمارے جو قریبی عزیز و اقارب ہیں، تو انہیں ہمیں تلقین کرنی چاہیے کہ وہ جہاں پر کسی کو مشکل میں، کسی مصیبت میں دیکھیں اور ان کی وجہ سے کسی کو دکھ تکلیف ہو رہی ہو، تو اس پہ جو وہ رحم کریں اور اس پہ رحم اور کرم کا معاملہ کریں۔ ٹھیک ہے کہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو جب پیدا کیا ہے تو ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ نے بے شمار جو وہ رحم اور کرم کا معاملہ فرمایا ہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے اوپر کرم کی گئی ہیں اور بغیر مانگے ہمیں عطا کی گئی ہیں، لیکن کچھ ایسی بھی چیزیں ہیں جو ہم جب اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو وہ ہمیں عطا فرماتا ہے، تو یہ جو ہے وہ اس کا رحم ہے اور اس کا کرم ہے۔ تو اسی طرح سے انسانوں کو جو اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات کو، انسانوں کو اشرف المخلوقات میں سے پیدا کیا ہے، تو اشرف المخلوق جو ہے وہ اس میں وہ تو سارے جذبے، وہ ساری اچھائیاں موجود ہونی چاہیے جو کسی بھی انسان کو دکھ اور تکلیف میں دیکھیں تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں اور اس کے اوپر وہ کوشش کریں کہ اس کو وہ دکھ و تکلیف کو کم کیا جا سکے اور اس پر رحم اور کرم کا معاملہ فرمایا جا سکے۔ دل کا نرم ہونا اور معاف کرنا، کسی سے کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے اور اسے چھوڑ دینا جو ہے وہ، اور کسی سے کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے تو اس کو چھوڑ دینا، اس کو معاف کر دینا، یہ بھی رحم کے زمرے میں آتا ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا جو رویہ ہے، ہمارا جو طرز عمل ہے اور ہماری جو عمل ہے، یعنی ہماری جو عملی نمونہ کے طور پر ہمیں جو وہ خود بھی یہ رویہ اپنانا چاہیے اور اپنے عزیز و اقارب میں، اپنے طلباء و طالبات میں اور ان کے ذہن میں جو وہ اس چیز کو اچھی طرح سے بٹھانا چاہیے اور اچھی طرح سے ان کو اس چیز پر عمل کرنے کی، یعنی انہیں بھی تلقین کرنی چاہیے کہ وہ اس پر عمل کریں۔ اگر ہم خود رول ماڈل بنیں گے، کسی کو دکھ تکلیف نہیں پہنچائیں گے، کسی کے لیے مسائل پیدا نہیں کریں گے اور دوسروں کے جو وہ دکھ اور تکلیف میں، اور ہماری وجہ سے اگر کسی کو تکلیف ہو رہی ہو تو ہم اس کو بچانے کی کوشش کریں گے، اور اگر ہم کسی کو کسی تکلیف میں دیکھیں تو اس کی مدد کرنے کی کوشش کریں گے، تو یہ جو ہے وہ رحم کا جذبہ آتا ہے اور کرم کا جذبہ آتا ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ جس اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس نے ہمارے اوپر اتنا رحم اور کرم کا معاملہ فرمایا ہے، تو جہاں تک ہماری جو بساط ہے، جہاں تک ہماری قوت ہے، جہاں تک ہم کر سکتے ہیں، وہ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کسی کی دکھ تکلیف سے اس کو نکالنے کی کوشش کریں اور اس کو رحم اور کرم کا اس پر، یعنی اس پر کوشش کریں کہ ہم جو ہے وہ رحم کھائیں دوسروں کے اوپر اور دوسروں کو تکلیف نہ پہنچائیں، جانوروں کو تکلیف نہ پہنچائیں، دیگر جانداروں کو، انسانوں کو، جہاں تک ہمارا یعنی جہاں تک ہمارا بحث چلتا ہے ہم اس کو کوشش کریں کہ کسی کو جو ہے وہ اس طرح کی دکھ اور تکلیف میں جو دیکھیں تو اس کی مدد کریں، اور یہ جذبہ جو ہے وہ ہمارے اندر موجود ہونا چاہیے، اور ہمارے طلباء و طالبات میں، ہمارے جہاں تک حلقہ احباب ہے، جہاں تک ہماری پہنچ ہے، جہاں تک ہمارا تعلق ہے، جہاں تک ہمارا واسطہ ہے، وہاں تک ان لوگوں کو جو ہے وہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ان کو اس طرح کے مسائل سے نکالنے کی کوشش کی جائے، اور یہ خاص قسم کا جذبہ ان لوگوں میں بھی پیدا کیا جائے اور ہمارے اندر بھی موجود ہو۔ تو اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم اچھے مسلمانوں میں، اچھے مومنین میں، اچھے انسانوں میں اور اچھے لوگوں میں شامل ہوں گے۔ ہمیں چاہیے کہ خود بھی ان باتوں پر عمل کریں اور دوسروں کو بھی اس پر عمل کرنے کے لیے ان کی تلقین کریں اور ان کو اس طرف لے کے آئیں اور ان کی تربیت کریں۔ تعلیم و تربیت کی جو بنیادی عنصر ہے وہ یہ تمام اچھائیاں اس میں لانا ہے، خاص طور پر رحم اور کرم کی جو جذبہ ہے وہ ان میں شامل کیا جائے۔